सर सबसे पहले तो आज के जो ये तकरीब मनाई गई है शहीद कासिम सुलेमानी और अबू मेहदी अल मुहंदिस के हवाले से, उसके हवाले से आप हमारे नाजरीन को क्या कहना चाहेंगे? بسم الله الرحمن الرحیم. امروز ما در خانه فرهنگ جمهوری اسلامی ایران در راولپندی به مناسبت आज खाना سومین फरहंग سالگرد ईरान रावलपिंडी में شهادت सरदार हाजी कासिम حاج सुलेमानी قاسم और अबू سلیمانی महदी و अल मुहद्दिस ابو की مهدی तीसरी बरसी के المهندس मौका पर इनकी याद में مراسمی رو तकरीब برگزار मुनक्किद हो रही کردیم. है. یکی از اهدافی که ما برای برگزاری این مراسم دنبال کردیم این بود که شهید حاج قاسم و ابو مهدی خیلی ناجوان مردانه به شهادت رسیدن و ما این پیام رو इस وظیفه प्रोग्राम का داریم मकसद که शहीद सुलेमानी और به इनके همه दोस्तों اعلام को بکنیم खराज و तहसीन بگیم पेश करना है. तो ضمن ये این हमारी که जिम्मेदारी یاد و है कि सबको خاطرشون رو बताया जाए گرامی और इस بداریم बात का ऐलान किया जाए कि تلاش باید शहीद सुलेमानी और بکنیم इनके दोस्तों को एक बुज़दिलाना مظلومیت कार्रवाई में و शहीद कर दिया جنایتی गया. که اتفاق افتاد رو به دوستانمون در سراسر دنیا اعلام بکنیم و इनकी بگیم मजलूमियत और که इनके साथ این जो दहशतगर्दी का वाक़या جنایت पेश در आया واقع یک इसको दुनिया के جنایت सामने लाया जाए और इसकी دولتی हकीकत को و بین आश्कार किया المللی जाए. بود एक बैन अल-अक़वामी और و रियासती این दहशतगर्दी شهیدان थी और ये दोनों بزرگوار शुहदा रियासती در और बैन واقع در अल-अक़वामी दहशतगर्दी راه की مبارزه राह में با शहीद हुए. تروریسم بین الملل به شهادت رسیدن. خب الحمدلله در این برنامه هم افرادی که حاضر بودند، حداقل اون کسایی که وقت بهشون رسید که صحبت بکنن، अल्लाह का शुक्र है कि از इस तकरीब में जो شعرا शख्सियात و शरीक हैं इन्हें استادان बोलने का मौका मिला है و जिनमें शुअराए افرادی که यूनिवर्सिटी का साजा جایگاه और दीगर حقوقی अफराद دارن، शामिल हैं علما، जिन्होंने इनकी याद को صحبت‌های ताज़ा किया. خیلی خوبی जो लोग کردن و पाकिस्तान में یاد و शहीद خاطره اون सुलेमानी को شهید जानते थे رو वो आए. مجدد زنده کردن. برخی از نزدیک با شهید آشنا بودن، امروز نتونستن بیان در پاکستان. این رو ما میتونیم بگیم که در واقع شهید حاج قاسم سلیمانی در پاکستان غریبه نیست و خیلی शहीद خوب सुलेमानी میشناسن این पाकिस्तानियों شهید के लिए कोई بزرگوار अजनबी رو. नहीं. इनको पाकिस्तान के بنابراین लोग ما اینجا बेहतर जानते हैं. خیلی کار سختی نداشتیم که بخوایم معرفی بکنیم. دوستان همه این شهید بزرگوار رو میشناختن و ما هم تلاش کردیم که یک فضایی رو ایجاد بکنیم تا این دوستان دور هم این مرور در واقع خاطرات و مسائلی که مرتبط هستش با در واقع محور مقاومت و جنایتی که اتفاق افتاد رو در واقع اینجا مطرح किया जा सके. अच्छा सर, वैसे तो ईरान हमेशा बहुत आला रवायात का मीन रहा है और उम्मत मुस्लिमा के हवाले से भी उसके बहुत अच्छे और बड़े इक़दामात हैं और उसने हमेशा बड़ी दिलेरी से इंटरनेशनल सतह पर मुस्लिम उम्मा को जो है वो हमेशा प्रोटेक्ट किया है और जितना भी उससे हो सकता है हमेशा उसने साथ दिया है. बल्कि हमें बड़ी खुशी है कि पाकिस्तान का जब क़याम अमल में आया तो तब भी सबसे पहले ईरान ने उसे तस्लीम किया था. आप क्या समझते हैं कि ऐसे कौन से इक़दामात हो सकते हैं कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो तहज़ीबी मज़ीद कुर्बत जो है वो हम ला सकें और एक दूसरे के दोनों कौमों को मज़ीद बेहतर अंदाज में एक दूसरे के करीब लाया जा सके؟ خب ایران و پاکستان اشتراکات فراوانی دارند تو حوزه تاریخی، تمدنی و فرهنگی، زبان و ادبیات فارسی. بنابراین این اشتراکات وجود داره. فقط نکته‌ای که هستش اینه که باید تلاش بشه تاریخ کی शोबे में دو तहज़ीब طرف، و تمدن یعنی के هم शोबे में ایران ज़बान و هم अदबियात के शोबे में. پاکستان तमाम در जो واقع नुकता این बहुत अहम है वो اشتراکات ये है कि رو मुश्तरका بیشتر इक़दार पर بهش तवज्जो توجه देने की بکنن. ज़रूरत है. पाकिस्तान الان के कई در इलाकों में फ़ारसी سراسر कलमी नुस्खे मौजूद हैं پاکستان जो इस نسخه बात هایی की وجود दलील है داره कि که दोनों همش मुल्कों به के زبان दरमियान बहुत فارسی सारी هست. चीज़ें اینا همه मुश्तरक نشون थी. میده که در واقع بین ایران و پاکستان این اشتراکات وجود داشته. خب برخی از قوانین طی سالهای اخیر باعث شده که مثلا زبان فارسی یه مقدار از رونق بیفته. خب این دیگه دست در واقع ایران نیستش. اینجا باید कुछ सालों में पाकिस्तान में बाज़ क़वानीन की वजह से फ़ारसी मान पड़ गई और ये ईरान के हाथ में नहीं है. पाकिस्तान को क़वानीन में इस्लाह लाने की ज़रूरत है. अलबत्ता अवामी सतह पर राब्ते बरकरार हैं. दोनों मुल्कों में अवामी सतह पर राब्ते मौजूद हैं. इस हवाले से कोई मुश्किल दरपेश नहीं है और ये महसूस किया जा रहा है कि हमारे दरमियान राब्ते मौजूद हैं. ताहम इसको मजबूत करने और बढ़ाने की ज़रूरत है. کم باشه نسبت به دو کشور
ولی ارتباط وجود داره. بحث زیارت بین دو کشور در واقع برقرار هستش. مردم پاکستان ارادت خاصی به حضرت رضا علیه السلام دارن، برای زیارت تشریف میارن به ایران، به قم. بنابراین من فکر می‌کنم از این جهت ما مشکل दोनों मुल्कों में ज़ियारात के शोबे में خاصی राब्ते نداشته हैं। باشیم पाकिस्तान के و अवाम हज़रत इमाम रज़ा ارتباط अलैहिस्सलाम وجود के داره. साथ فقط वालाना باید अकीदत دو طرف रखते हैं کمی और تلاش मशहद بکنه. और ما कुम در में ایران ज़ियारात के लिए پذیرای तशरीफ़ در लाते हैं। واقع मेरे ख्याल में इस دوستان हवाले و से कोई مردم मुश्किल नहीं پاکستان है। هستیم که दोनों تشریف मुल्कों के بیارن दरमियान रवाबित بیشتر. मौजूद हैं। حالا अलबत्ता इन جنبه रवाबित को زیارتی मुस्तहकम और تقریبا میشه मजबूत करने گفتش की که कोशिश برقرار करनी هست. होगी। جنبه های हम ईरान में گردشگریش رو هم पाकिस्तान से आने वाले ज़ायरीन की ما मेज़बानी آمادگی के लिए داریم हम که वक्त اونجا तैयार हैं। پذیرا باشیم. گروهی تو حوزه خبرنگاری، تو حوزه علمی، تو حوزه ज़ियारात के در शोबे واقع में मेज़बानी हो سلامت، रही هر है। حوزه‌ای که साफ़त, باشه सेहत, ما این तालीम آمادگی और رو सेहत داریم के که मैदान में भी حتی ईरान دانشگاهی मेज़बानी के लिए तैयार है। میتونیم کمک ईरान بکنیم मुख्तलिफ़ که यूनिवर्सिटियों این में ارتباط तालीम के بیشتر हवाले से برقرار ताउन بشه. करने के लिए तैयार है। ऐसे एक और सवाल ये है कि जो पाकिस्तानी अदब है, लिटरेचर है या कुछ दीगर चीज़ें हैं, तो खाने फरहंग इस हवाले से तराजिम के हवाले से ख़ास तौर पर किस हद तक काम कर रहा है और इसमें आप क्या समझते हैं कि मज़ीद कितनी बेहतरी लाई जा सकती है कि दोनों ममालिक के आपस में, उधर भी यकीनन बहुत अच्छे लिखने वाले इंटेलेक्चुअल लोग मौजूद हैं और यहाँ पे भी मौजूद हैं, तो उन तराजिम के हवाले से किस हद तक काम हो रहा है? ایران چندین سال هستش که شاید قریب به 10 سال هستش که به ترجمه توجه خاصی کرده. तकरीबन 10 साल से ईरान तर्जमा पर खुसूसी तवज्जो दे रहा है। हमने खाना फरहंग रावलपिंडी और दीगर शहरों में मौजूद कल्चरल मराकज़ की तरफ से तर्जमा के शोबे पर खुसूसी तवज्जो दे रहे हैं। ترجمه داریم. اون هم به این صورتی که ما کتاب‌هایی که در واقع تقریبا خوب هستش برای مردم پاکستان که آشنا بشن. जो किताबें पाकिस्तान की आवाम के लिए मुफीद हैं, पाकिस्तानी मुतरजमीन जो खाना फरहंग से राब्ते में हैं, इनकी मदद से इन किताबों का तर्जमा और इशाअत की कोशिश कर रहे हैं। شاید مثلا این کار رو انجام ندیم. در همین جا که هستیم با مترجمینی که ارتباط دارن با خانه فرهنگ ما ترجمه کتاب‌ها رو इस साल 2 किताबों का तर्जमा और इशाअत दस्तूर कार में शामिल है ताकि यहाँ के अवाम ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें। به زبان اردو در دستور کارمون داریم که به زودی چاپ میشه و مخاطبان میتونن از اون استفاده. मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा जो काम मुफीद और मौसर है वो किताबों का तर्जमा है। کارهایی که تو حوزه ترجمه میشه انجام داد ترجمه کتاب هست، چون کتاب عمق زیادی داره، क्योंकि इसके गहरे और दूरस्त नताइज होते हैं और ये किताब दोनों मुल्कों और अवाम को करीब लाने में अहम किरदार अदा कर सकती है। मेरी मालूमात के मुताबिक आप शायद दूसरी दफ़ा यहाँ पे अपॉइंट हुए हैं खाना फरहंग में, जितना मुझे मेरे इल्म में है। तो आप ख़ुद बज़ात ख़ुद पाकिस्तानी लोगों के साथ मेल मिलाप, आप तकरीबात में भी आपकी मुलाकातें होती रहें, तो आप कैसा समझते हैं पाकिस्तानी लोगों को आपने ज़ाती तौर पर कैसा पाया है? قطعا اینکه من دومین بار هستش که میام این نشون میده که من احساس خوبی در پاکستان دارم و اصلا هیچ احساس بدی در پاکستان در من نه در دوره اول نه در این دوره وجود نیومده. अच्छा महसूस कर रहा हूं। همیشه یک خاطره ای رو در واقع واسه دوستان مثال میزنم، اونم این که در اولین دوره که और आज मुझे कोई मसला नहीं हुआ अपने इर्द गिर्द में। یک همسایه‌ای که سال خورده هم بود بدونی که مثلا بشناسه ما رو یعنی اومد نزدیک ما साल के तौर पे जब मैं पहली बार आया था पाकिस्तान में एक पड़ोसी था जो उमर रसीदा भी من था। همسایه شما هستم، اگر کاری هستش از عهده من برمیاد من انجام بدم. این در واقع خصلت مردم شرقه، مردم और वो आया और कहा मैं आपके पड़ोस में हूँ, अगर कोई काम हो तो मुझे ज़रूर बताएं और अगर कर सकूँ तो खुशी से करूँगा। به حال این بیشتره، هم همسایه هستیم هم مسلمان هستیم. این خصلت در واقع محبت دو طرفه وجود داره و ये एक मशरकी अवाम की खसलत है कि यही मोहब्बत दोस्ती और प्यार कि मगरबी एशियाई के ममालिकों में जो हम पड़ोसी भी हैं और मुसलमान भी हैं, और मुझे खुशी है कि मैं दोबारा पाकिस्तान आया हूँ। थैंक यू वेरी मच।